क्यों? जी आउज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आप सबका, आज यहाँ पे हमारी मीडिया मौजूद है सारी, और हम बार बार शुक्रिया अदा करते हैं आपका, क्योंकि ये जो मसाइल हम सारे उठा रहे हैं, जो सिंध की एक मुसीबत जो हमारी सिंध के ऊपर आ पड़ी है, एक आप ही ज़रिया हमारे जो हर घर तक आप आवाज़ पहुँचा रहे हैं। हमारे साथ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आज MNAs और MPAs जो हैं चीफ सेक्रेटरी साहब के पास आए थे उनसे मुलाकात करने के लिए। हमारे MPA डॉक्टर इमरान, MNA आफ्ताब सिद्दीकी, अली जी, उमर उमारी, हमारे MPA राजा अज़हर, हमारी कराची की कैबिनेट अदनान इस्माइल साथ हैं, अदनान अंसारी साहब हमारे साथ हैं, और अंजुम साहब। कुछ मसाइल चल रहे थे काफ़ी दिनों से, तकरीबन को 2.5 से 3 महीने हो गए हैं, और जिस मकसद के लिए आज हम यहाँ पर आए हैं वो मकसद हमारा यह था कि वज़ीर आज़म साहब ने एक प्राइम मिनिस्टर जो है एक सिटीजन्स पोर्टल बनाया था, और वो प्राइम मिनिस्टर सिटीजन पोर्टल का जो काम था वो ये काम था कि मुल्क भर के अंदर जो अवामी शिकायत हैं, अवाम के जो मसाइल हैं, बेशुमार मसाइल हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट्स के मसाइल हैं, जैसे कि सूबे सिंध के अंदर अंदाज़न को 40 डिपार्टमेंट्स हैं, उनसे रिलेटेड जो मसाइल आते हैं वो हर डिपार्टमेंट के अंदर जाएं और आवाम की जो शिकायत हैं उनको पूरा किया जाए। आवाम के टैक्स पेयर्स के पैसों से ये इदारे चल रहे हैं, सारे तनख्वाहें ले रहे हैं सारी। लेकिन हमने ये देखा कि आपने देखा होगा कि वज़ीर आज़म साहब ने पिछले दिनों ये बात कही भी कि KPK के अंदर और पंजाब के अंदर जो रिस्पॉन्स आ रहा है इदारों की तरफ से वो एक बहुत ही ज़बरदस्त रिस्पॉन्स है, और कोई 1 लाख मेरे ख्याल से अंदाज़न कोई कंप्लेंट्स आई थी, और कोई एक बहुत बड़ा रेशियो जो था ना उसको जो उसका एवरेज था बहुत अच्छा है कि उनको 25% उनको जो है रिस्पॉन्स मिला है, और डिपार्टमेंट्स वहाँ पर काम भी कर रहे हैं, पंजाब में भी KPK के अंदर। लेकिन जब हम सूबे सिंध का हम देखते हैं पोर्टल, जो प्राइम मिनिस्टर का पोर्टल है, वो अंदाज़न कोई 19 से 20 हज़ार शिकायत जो हैं वो प्रोविंस ऑफ सिंध के अंदर आवाम ने जमा शिकायत अपनी कराई हैं, और अंदाज़न कोई 19 से 20 हज़ार शिकायतें, और उसका जो रिस्पॉन्स है जो उनको रिजॉल्व किया गया वो सिर्फ और सिर्फ 1900 कंप्लेन जो हैं वो अटेंड की गई हैं। तो 2% से कम, मेरे ख्याल से ये 2% से भी 2% से भी कम इसका अगर आप देखें तो ये आ रहा है। तो ये हमारे लिए, हम MNAs के लिए और MPAs के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, इसके लिए बड़े एक लम्बे फिक्रिया की बात थी, और यहाँ पे चीफ सेक्रेटरी के पास आए। हम उनसे पूछना चाह रहे थे कि हमें बताया जाए कि क्या वजह है कि सिंध हुकूमत के जो इदारे हैं वो काम क्यों नहीं कर रहे हैं, क्या वजह है कि वज़ीर आज़म साहब ने जो आवाम की मदद करने के लिए इतना अच्छा सॉफ्टवेयर बनाया है। आवाम, अब देखें ना कि हर शख्स के हाथ में मोबाइल है, हर शख्स आपको कंप्लेंट्स पहुंचा रहा है, ये काम तो आप कर ही नहीं सके थे, आपके तस्वर में भी नहीं था कि आप पिछले 11 साल से हुकूमत में हैं, और इन 11 साल के अंदर बड़े बड़ी डिग्रीज लेके आपके यहाँ लोग बैठे हुए, CM बने हुए, उनके ख्यालात में भी नहीं आया था कि कोई ऐसी एप्लीकेशन बना दी जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये इकदाम उठाया, KPK के अंदर कामयाब हुआ, पंजाब में भी कामयाब हुआ, लेकिन सूबे सिंध के अंदर हमें इसके ऊपर काम होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। लोगों के फॉर एग्ज़ाम्पल सफाई सुथराई के मसाइल हैं, पानी के मसाइल हैं, यहाँ पे ज़मीनों पे कब्जे हुए हुए उनके मसाइल हैं, हेस्को के मसाइल हैं, बेशुमार हैं, शनाख्ती कार्ड के मसाइल हैं। तो चीफ सेक्रेटरी साहब ने हमें बड़ी अच्छी तरीके से ये सारी अपनी ब्रीफिंग दी है, और कुछ उन्होंने इश्यूज़ बताए हैं जो उनको आ रहे हैं, जैसे कि कोई कनेक्टिविटी के इश्यूज़ हैं, कुछ सॉफ्टवेयर के इश्यूज़ हैं। अब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कोशिश कर रही है, जो वज़ीर आज़म कोशिश कर रहे हैं, वो बेसिकली सूबे सिंध को जो ना हमने स्टोन एज से बाहर निकालना है, स्टोन एज से बाहर निकाल के सूबे सिंध को हमने आगे लेकर जाना है। उसमें हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मदद करने की कोशिश कर रहे हैं, और चीफ सेक्रेटरी साहब से भी हमने कहा कि आपको हमारी और किसी मदद की ज़रूरत हो आप हमें ज़रूर बताएं। अंदाज़न 15 से 20 दिन का टाइम दिया है। मैं सूबे सिंध के अवाम को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि चीफ सेक्रेटरी साहब ने 15 से 20 दिन का बताया कि 15 से 20 दिन के अंदर इनका जो ये सॉफ्टवेयर है वो मुकम्मल तौर पर काम करना शुरू हो जाएगा, और आवाम की शिकायत जो है वो सुनी जाएंगी। हमारा ये कंसर्न है, हम चाहते हैं कि सूबे सिंध के जितने मसाइल हैं, जैसे कि स्कूलों के अंदर तालीम नहीं मिल रही है, जैसे कि अस्पतालों के अंदर इलाज नहीं मिल रहा है, अस्पतालों के अंदर दवाइयाँ नहीं मिल रही है। कल रात को मैंने NICH का विज़िट किया था रात के 1:30 बजे, और वहाँ पे एक बिस्तर में मैंने अंदाज़न 4 से छोटे 5 न्यूली बॉर्न बच्चे मैंने देखे थे, जहाँ पे ये भी शिकायत मुझे डॉक्टर्स की तरफ से मिली कि यहाँ पे वेंटिलेटर्स भी अवेलेबल नहीं है। इसी तरीके से और भी सिंध के बहुत सारे मसाइल हैं। चीफ मिनिस्टर साहब यहाँ पर कल आए थे सिंध सेक्रेटरीट, और सुना उन्होंने कोई एक नुमाइशी दौरा किया है।
میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس نمائشی دورے کے بعد چیف منسٹر صاحب آپ نے کیا اقدام اٹھائے؟ کیا عوام کے مسائل حل ہوئے؟ کتنے ایسے آپ کے یہاں پہ سیکٹریز تھے جن کے خلاف آپ نے ایکشن لیا جو یہاں پر اپنی ڈیوٹیز کے اوپر موجود نہیں تھے؟ اس کے علاوہ پچھلے 11 سال سے سی ایم ہاؤس کے اندر ایک کمپلین سیل چل رہا ہے. میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں چیف منسٹر صاحب کہ جو سی ایم ہاؤس کے اندر کمپلین سیل ہے وہاں پہ عوام کے کتنے مسائل آپ نے حل کیے؟ کتنی آپ نے کمپلینز اٹینڈ کی؟ یہاں پہ لوگ پیاس سے مر رہے ہیں, یہاں پہ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں, یہاں پہ کسی کو اگر تعلیم حاصل کرنی ہے صوبہ سندھ کے اندر تو ہم اپنے بچوں کو پرائیویٹ سکولز کے اندر بھیج رہے ہیں. اگر ہم بیمار ہو جاتے ہیں تو ہم پرائیویٹ کلینکس کے اندر جا رہے ہیں. ہمیں پینے کا پانی چاہیے تو صوبہ سندھ کے اندر ہمیں منرل واٹر لینا ہے. ہمارے سیکیورٹی کے مسائل ہیں تو ہم نے پرائیویٹ گارڈ رکھنے ہیں. ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہا, ٹرانسپورٹ کی اگر ضرورت ہے تو اوبر منگا لو یا کریم منگا لو. تو سندھ حکومت ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی ہے. ہم یہاں پر جگانے آئے ہیں اداروں کو اور یہ بتانے آئے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اگر آپ کا یہ رویہ رہے گا حکومت چلانے کا تو معذرت کے ساتھ ہم اس طرح آپ کو چلنے نہیں دیں گے. آپ کو کام کرنا پڑے گا سی ایم صاحب, لوگوں کے مسائل حل کرنے پڑیں گے. سی ایم ہاؤس میں آپ کا جو کمپلین سیل ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ کام کرے, لوگوں کے لیے آسانی ہو, لوگ اندر جا سکیں, اپنی شکایتیں دے سکیں, ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پرائم منسٹر پورٹل جو ایک اپلیکیشن ہے آپ اپنے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے اس کی رپورٹ لیں اور جلد سے جلد یہ بتائیں کہ کب تک آپ کا یہ ایکٹیو ہو جائے گا اور لوگوں کی آپ شکایت لینا شروع کریں گے. شکریہ. وزیر اعلیٰ سندھ سے آپ لوگوں نے استعفے کا مطالبہ کیا تھا, وفاقی وزراء نے بھی مطالبہ کیا, اس پر قائم ہے یا آپ کو تھوڑا سا اوپر نیچے کا معاملہ ہو گیا ہے؟ نہیں سر, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ہماری جو نمبر 1 ڈیمانڈ تھی وہ یہی تھی کہ کیونکہ چیف منسٹر صاحب پچھلے 11 سال سے ایڈوائزر بھی رہ چکے ہیں فائنینس میں, فائنینس منسٹر بھی رہ چکے ہیں, دوسری دفعہ چیف منسٹر بھی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ان کے پاس آج بھی فائنینس منسٹری ہے. تو دو حالات اس وقت ہم صوبہ سندھ کے اندر دیکھ رہے ہیں. جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے اربوں نہیں کھربوں روپے کی ہر سال ایک رپورٹ جو ہے وہ شائع کرتے ہیں, ہمیں اس کا بھی حساب چاہیے اور اس کے ظاہر ذمہ دار جو ہیں وہ چیف منسٹر صاحب ہیں. جب تک یہ ساری تحقیقات مکمل نہ ہو جائیں ہمیں خوف ہے کہ کہیں جو شواہد ہیں ان کو ڈسٹروائے نہ کر دیا جائے. آپ سب جانتے ہیں کہ کس طریقے سے آصف علی زرداری صاحب نے جب اقتدار کے اندر آئے تو واجد شمس الحسن سے وہ سارا ایویڈنس سوئس بینکس اکاؤنٹس کا منگا کے اس کو ڈسٹروائے کیا تھا. لہٰذا ہم دودھ کی رکھوالی کے لیے بلے کو نہیں چھوڑ سکتے ہیں. یہ ہماری ڈیمانڈ ہے. ہم پھر ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ مراد علی شاہ فوری طور پر ریزائن کریں. اچھا ایک بتائیں کہ یہ ان ہاؤس جو تبدیلی کی بات چل رہی تھی علی گور مہر کے تھرو, اس کا کیا ہوا؟ یہ کیوں آپ لوگ پیچھے ہٹ گئے؟ کیا کوئی مسئلہ ہوا؟ کیا کس نے کہا کہ ہٹ جائے اس بات؟ نہ پاکستان تحریک انصاف پہلے کبھی ہٹی تھی نہ کبھی ہٹے گی. جو ہماری ڈیمانڈ ہے وہ ہماری یہی ڈیمانڈ ہے کہ وزیر اعلیٰ چیف منسٹر جو ہیں وہ فوری طور پہ ریزائن کریں اور یہ ایک طریقے سے ہماری وارننگ سمجھ لیں اور پھر اس کے بعد آپ کی مرضی ہے معاملہ جس طرف جائیں. آپ نے اپوزیشن جمع کروائی اسمبلی میں JIT کے حوالے سے, تو وہاں پر اسپیکر نے ریجیکٹ کر دیا ہے اس کو, کیا کہیں گے اس پر؟ اچھا دیکھیں, یاد رکھیں کہ پچھلے 5 سال اگر آپ گنتی کریں تو شاید گنتی مکمل نہ ہو کہ پاکستان تحریک انصاف نے بے انتہا تحریک التوا قراردادیں, کال آف اٹینشن یہ ہم نے جمع کرائی ہیں. ہم نے پوائنٹ آف آرڈرز پہ آواز ہم نے ریز کیا ہے. کیا آج تک کبھی انہوں نے کوئی ہماری ایک ایڈجرنمنٹ موشن بھی ایکسیپٹ کی ہے؟ مجھے یاد ہے کہ پچھلے 5 سال کے اندر انہوں نے شاید ایک ایڈجرنمنٹ موشن بھی تحریک التوا ایکسیپٹ نہیں کری. دیکھیں نا, یہ تو نالائکی ہوتی ہے. جب حکومت ایک تحریک التوا ایکسیپٹ کر لے اس کا مطلب ہے کہ وہ ایکسیپٹ کر رہی ہے کہ وہ جو ہے ناکام ہو گئی ہے. ہمارا کام ہے, پاکستان تحریک انصاف کی ذمہ داری ہے کہ عوامی مسائل کے اوپر ہم آواز اٹھاتے رہیں گے. ہم یہاں تک مجبور ہو گئے ہیں کہ آج ہم نے اپنے پروگرامز لانچ کیے ہیں. ہم پانی کے RO پلانٹس لگا رہے ہیں, ہم لوگوں کو روزگار دینے کی تیاری کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہم لوگوں کو روزگار دیں, کس طرح ہم ان کو جابز دیں. جو کام حکومت کا ہے وہ عوام کر رہی ہے, صفائی ستھرائی کر رہے ہیں ہم. شکریہ, تھینک یو.